बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, हमारे जो असलाफ हैं, सहाबा कराम के बाद आइम्मा, ये हमारे असलाफ हैं, चोटी में हैं। इन असलाफ में से, इन आइम्मा में से दो बुनियादी किस्में हैं, एक मुहद्दिसीन और एक फुकहा। मुहद्दिसीन, उनका काम क्या था? कुरान को अल्लाह ने खुद जमा कर दिया हजूर के सीगा मुबारक में। हजूर ने सहाबा को इसी तरतीब से कुरान पढ़ा दिया और सैकड़ों सहाबा ने याद भी कर लिया। फिर जो कमी अगर रह गई थी किताबी शक्ल में, तो हजरत अबू बकर से ले आए। अगर फिर उसमें कोई फर्क पड़ रहा था पढ़ने के अंदाज में, तो एक किताबत के ऊपर जमा कर दिया हजरत उस्मान ने। बात खत्म हो गई खिलाफत राशिदा में। कुरान के मामला तो महफूज ही है, महफूजियत की आखिरी दर्जे तक पहुंच गया। अब असल मसला क्या था? हजूर के अक़वाल मुबारक को जमा करना। सहाबा हैं, मुंतशिर हो गए हैं। कोई सहाबी कूफे चले गए हैं, कोई सहाबी दमिश्क चले गए, कोई कहीं चले गए, कोई कहीं चले गए। अब उनमें सब में से किसी के पास कितनी अहादीस, किसी के पास कितनी अहादीस, इनको जमा करने का काम, फिर जान फटक करने का काम, फिर मुरत्तब करने का काम, ये किसने किया? ये मुहद्दिसीन अकराम, बहुत बड़े मुहस्सिन हैं इस उम्मत के मुहद्दिसीन अकराम। पूरी जिंदगियां खपाई। ऐसा भी हुआ है मुहद्दिस मदीने से चलते हैं और इन्हें मालूम होता है कि एक सहाबी दमिश्क में है, एक हदीस वो बयान करते हैं। जरा बारीक बात है, समझ लीजिएगा। इनको वो हदीस मालूम थी, लेकिन वो हदीस इनके पास 3 रावियों के रास्ते से आ रही थी। जो उनके पास हदीस थी वो 2 रावियों के हवाले से थी। अब वो जाते हैं और दमिश्क का सफर करते हैं सिर्फ उस हदीस को सुनने के लिए। सवारी से उतरते भी नहीं। मैंने सुना है आप हजूर की यह हदीस बयान करते हैं। जी हाँ, जरा मुझे सुना दीजिए। सुना दिया। वैसे ही अपने ऊंट की जो है गर्दन मोड़ ली और वापस, भाई उतरो, ठहरो, जरा क़याम करो। नहीं, मैं सिर्फ एक हदीस रसूल तुमसे सुनने के लिए आया था। मैं अपने इस सफर में कोई और मकसद जमा नहीं करना चाहता। यह काम किया मुहद्दिसीन ने। लोग समझते हैं कि जैसे कि ड्राइंग रूम में बैठे हुए आराम से किताबें पढ़ते हैं, शायद ऐसे ही मुहद्दिसीन का काम था। उन्होंने जिस तरह जिंदगियां लगाई और जिस तरीके से हदीस को जमा करने के लिए मुशक्कतें झेली, और आज हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अच्छा, वो तो मुहद्दिसीन अकराम है। उनमें भी एक का नाम नोट कर लीजिए। चोटी पे कौन है? इमाम बुखारी, इमाम तिरमिज़ी, इमाम अहमद, इमाम हम्बल, इमाम इब्ने माजा, इमाम अबू दाऊद, सब हैं। लेकिन चोटी पर कौन है? रईसुल मुहद्दिसीन कौन है? इमाम बुखारी। अच्छा, ये दूसरा तबका वो है फुकहा कुरान का। कुरान जमा भी हो गया, हदीस भी आ गई। अब इसके अहकाम निकालने हैं, तो इसे इत्तदलाल करना है, हदीसों को चेक करना है, कुरान के साथ इनका रब्त तलाश करना है, और फिर कोई हुक्म तलाश करना है, इज्तिहाद करना है। ये काम जिन्होंने किया है उन्हें क्या कहते हैं? फुकहा कराम। और जो यहाँ बहरहाल जो लोग यहाँ जमा है, मुझे यकीन है कि वो इस बात को तस्लीम करेंगे कि इनमें जो चोटी पर है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम आजम, पूरी दुनिया ने तस्लीम किया है कि कानून का जितना सेंस इमाम अबू हनीफा के पास है। कानून एक अलहदा शय है, इखलाकियात एक अलहदा चीज है। एक शय का इखलाकी तकाजा कुछ और है और कानूनी तकाजा कुछ और है। आपको किसी ने थप्पड़ मारा, इखलाकी तकाजा क्या हुआ कि माफ कर दो भाई, और कानूनी तकाजा क्या हुआ कि जवाबी थप्पड़ रिसीव करो। इसलिए कि अगर ये नहीं करोगे तो इसकी हिम्मत अफजाई होगी, ये किसी और को भी थप्पड़ मारेगा। मैं अपना एहसास अर्ज कर रहा हूं, और दुनिया में जो बात मानी गई है कि जिसका नाम लीगल सेंस, कानून का एक फहम, उसमें दुनिया का कोई शख्स मुकाबला नहीं कर सकता इमाम अबू हनीफा का। आप सहाबा को उनसे मुस्तस्ना कर दीजिए। जाहिर बात है अंबिया और रसूलों का मामला नहीं है। बाकी इंसानी नौ इंसानी के अंदर इमाम अबू हनीफा का पल्ले का कोई शख्स, उनके बराबर का कोई शख्स कानून का फहम रखने वाला आज तक पैदा नहीं हुआ। तो सय्यदुल फुकहा कौन हुए? इमाम अबू हनीफा। और रईसुल मुहद्दिसीन कौन है? इमाम बुखारी। ये सारी जो मैंने इस वक्त आपको तमहीद बयान की है, वो इस मसले के लिए परेशान कुन मसला ये है कि इमाम अबू हनीफा की तरफ से ये बात मंसूब है कि वो ये फरमाते हैं कि ईमान नाम है सिर्फ कौल का, अमल उसमें ज़ेर बहस नहीं आता।
وہ ایمان نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے۔ اب دوسرا اسٹیٹمنٹ سنیے، وہ ہے امام بخاری کا، رئیس المحدثین کا۔ ایمان نام ہے قول اور عمل کے مجموعہ کا۔ قول اور عمل دونوں چیزیں ایمان میں شامل ہیں، وہ گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے۔ ایک مسلمان پریشان ہو جانا چاہیے کہ یہ ایمان کیسی بات تھی، کیسی بنیاد ہے کہ سارا کا سارا قصہ کیا ہے، تعمیر ہو رہا ہے، جڑ بنیاد ایمان ہے۔ ایمان کے بارے میں کوئی 14ویں صدی 15ویں صدی ہجری کے کوئی علماء ہو تو بڑے سے بڑے ہوں، ان کا اختلاف ہو جائے تو تشویش نہیں ہوگی۔ یہ کن کے درمیان اختلاف ہو رہا ہے؟ رئیس المحدثین امام بخاری اور سید الفقہاء امام ابو حنیفہ، اور کتنا بنیادی اختلاف، بظاہر متضاد باتیں، بظاہر کیا ہو رہا ہے؟ یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ بہت زبردست اختلاف ہے جو حل نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، اس نے اس کا حل سمجھایا۔ اور کیسا سمجھایا؟ میں پورے شرح صدر کے ساتھ کہہ رہا ہوں، کوئی تکلف نہیں۔ میرے نزدیک دونوں باتیں 100% درست ہیں۔ یہ نہیں کہ 50% یہ درست ہے 50% وہ درست ہے، نہیں، یہ بھی 100% درست ہے، یہ بھی 100% درست ہے۔ فرق کیا ہے؟ محل مختلف ہے۔ امام ابو حنیفہ قانونی ایمان کی بات کر رہے ہیں، اور امام ابن بخاری حقیقی ایمان کی بات کر رہے ہیں۔ قانونی ایمان کے اعتبار سے 100% درست ہے کہ یہ صرف قول ہے، عمل نہیں۔ ایک شخص نماز نہیں پڑھتا وہ کافر نہیں ہے، نماز کا منکر ہو جائے وہ کافر ہے۔ زکوٰۃ نہیں دیتا فاسق ہے، فاجر ہے، کافر نہیں ہے۔ زکوٰۃ کہہ دیں کہ ہے ہی نہیں دین میں تو پھر کافر ہے۔ تو معلوم ہوا کہ قانونی ایمان جس پہ دار و مدار کفر اور اسلام کا، اس کا کوئی دار و مدار صرف قول پر ہے۔ یہ بات اب آپ نے بھی سنی ہوگی کہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے 100% درست ہے، گناہ کبیرہ سے انسان کافر نہیں ہوتا۔ کبیرہ گناہ ہے، شراب پی ہے، کافر نہیں ہوتا۔ حد لگا دو۔ حضرت عمر نے اپنے بیٹے پر حد جاری کی، ایک مرتبہ مصر میں حد جاری تو، لیکن حضرت عمر نے احساس ہوا کہ وہاں شاید رعایت کی گئی ہوگی خلیفہ کے بیٹے پر حد جاری کرنے میں، لہذا پھر بلایا اپنے پاس اور دوبارہ حد جاری کر دی۔ اگر کسی سے زنا ہو گیا ہے تو آپ کو واقعہ سنائیے، اقامدی خاتون، یہ ذرا کسی نے کہہ دیا ہے بے حیا عورت تھی تو حضور نے کیسی ڈانٹ پلائی ہے، اتنا اس کا رتبہ بیان کیا ہے۔ اس نے تو وہ توبہ کی ہے کہ اگر مدینے کی پوری آبادی بھی اس کو تقسیم کر دیا جائے تو سب کی نجات کے لیے کافی ہو جائے۔ البتہ حقیقی ایمان، اب یہاں زمین و آسمان کا فرق آ جائے گا۔ ایمان دل میں اتر جائے تو کون نہیں جانتا کہ دل میں جو بات اتر جائے وہ عمل پر ضرور اثر انداز ہوتی ہے۔ یہ بات سیدھی سی ہے، دل میں یقین ہو عمل اس کے مطابق ہوگا۔ 2 اور 2 4 کی طرح مثالیں دے دوں، آپ کو یقین ہو جائے گا۔ آگ جلاتی ہے تو آپ ہاتھ ڈالتے ہیں اس آگ میں، کیوں؟ یقین ہے کہ وہ ہاتھ جلاتی ہے، لہذا کوئی شخص ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ غلطی سے اگر پڑ جائے تو پڑ جائے، جان بوجھ کے تو کوئی آگ میں ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ اچھا، بلکہ میں یہاں کہتا ہوں کہ یقین تو بڑی دور کی شے ہے، گمان بھی ہو، گمان اس کا نتیجہ بھی عمل میں نکل آتا ہے۔ کوئی شخص نہیں جانتا کہ سارے سانپ زہریلے نہیں ہوتے، معلوم ہے نا، لیکن جو سانپ پتہ نہیں کمبخت یہ زہریلا ہو یا نہ ہو، یہ ہے کہ نہیں جو آپ کے سامنے، یقین نہیں ہے کہ یہ زہریلا ہو سکتا ہے کہ زہریلا ہو، صرف ظن ہے نا، آپ قریب پھٹکتے ہیں اس کے۔ معلوم ہوا کہ یقین تو بڑی شے ہے۔ کیا دل میں یقین ہو کہ اللہ ہے اور مجھے دیکھ رہا ہے اور مجھے اس کے حضور میں حاضر بھی ہونا ہے، اور پھر بھی آپ شراب پی سکیں گے؟ بتائیے، اگر چوراہے پر کانسٹیبل کھڑا ہے، آپ نے دیکھ لیا، اب آپ نے دیکھا کہ ایک کونے میں موٹر سائیکل لے کر تیار سارجن بھی کھڑا ہے، آپ کی گاڑی صحیح جگہ پہ رک جائے گی نا، 1 انچ آگے نہیں بڑھے گی۔ اور اگر آپ نے دیکھا کہ چوراہا خالی ہے، کوئی دیکھنے والا ہے نہیں، تو اچھے بھی دائیں بائیں دیکھ کے نکل جاتے ہیں کہ نہیں؟ آدمی اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے، بھئی یہ سارے ٹریفک رولز بچاؤ کے لیے ہی ہوتے ہیں، تو
दूर दूर तक कोई ट्रैफिक नहीं है, ख्वामखा खड़ा रहूंगा, क्यों खड़ा रहूं। लेकिन दूर दूर तक अगर कोई ट्रैफिक ना हो लेकिन सार्चट खड़ा हो, फिर आप पाबंदी करेंगे कि नहीं करेंगे। अगर ये यकीन हो कि अल्लाह मुझे देख रहा है तो क्या इस कानून का कानून तोड़ेंगे। अब यकीन वाले ईमान के साथ माशियत जमा नहीं हो सकती। कानूनी ईमान के साथ माशियत के ढेर लग सकते हैं, जैसे कि हमारे यहां है, ए ईमान के दावेदारों क्यों कहते हो जो करते नहीं। अल्लाह के गजब को भड़काने वाले ही यही बात, जो तुम कहते हो वो तुम करते नहीं हो। हमारी उम्मत की अक्सरियत का हाल यही है कि नहीं है। ये क्या बात है कि कानूनी ईमान है, इसके साथ मासियत के अंबार हों, हकीकी ईमान हो तो माशियत का वजूद हो नहीं सकता। अब बताइए, ईमान और अमल अलग हो जाएंगे क्या। यह है मसला जो इमाम बुखारी के सर पे था। दोस्तों, अगर आपको ये बात अब भी समझ नहीं आई होगी तो मुझे कमेंट्स कीजिएगा। तो अगर आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर।